सूरह आराफ की 54वीं आयत के मुताबिक खुदा ने आसमानों और जमीन को 6 दिन में बनाया। इसका मतलब यह है कि खुदा को 144 घंटे लगे, और जो एक कुन से चीजों को अदम से वजूद में ला सकता है उसको 144 घंटे क्यों लग गए? दूसरा, हफ्ते को 7 दिनों में तकसीम बाबिल के बादशाह सारगोन वन ने 4324 साल पहले किया। तो इस्लामी अल्लाह जमीन और आसमान की तख्लीक सारगोन वन के कैलेंडर के मुताबिक क्यों कर रहा है? क्या इस आयत से यह साबित नहीं होता कि कुरान मजीद मैन मेड है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे इकबाल साहब, आपने इस आयत को पेश करने में थोड़ी बेहतियाती से काम लिया। आपने जिक्र किया दिन का, जबकि इस आयत में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो अरबी का लफ्ज़ अय्याम। लेकिन हम इस पर बाद में आएंगे। पहले ये समझना ज़रूरी है कि आप जिस चीज़ को दिन कहते हैं वो क्या है। आप जिस दिन की बात करते हैं यानी 24 घंटे, वो दरअसल वो मुद्दत है जब ज़मीन अपने महवर पे यानी अपने एक्सिस पर एक कंप्लीट रोटेशन मुकम्मल करती है। और हकीकत में ये 24 घंटे नहीं होते, ये टू बी प्रिसाइज 23 घंटे 56 मिनट और 4 सेकंड का वक्त होता है। और जब ज़मीन सूरज के गिर्द एक ऑर्बिट कंप्लीट करती है तो हम कहते हैं 1 साल गुजर गया, 1 ईयर। और वैसे बात साहब, आप ये भी जानते होंगे कि जब सूरज हमारी मिल्की वे गैलेक्सी के मरकज़ में मौजूद सेजिटेरियस ए ब्लैक होल के गिर्द एक ऑर्बिट कंप्लीट करता है तो उसे हम गैलेक्टिक एयर कहते हैं। वो एक एयर हमारी ज़मीन के 250 मिलियन एयर्स के बराबर होता है। पर ये तमाम हिसाब जो है ये हमारे सोलर सिस्टम के बेसिस पर है। दिन और साल को सोलर सिस्टम के मयार पर नापते हैं। लेकिन अगर आप थोड़ी तहकीक करें, थोड़ा सा गौर करें, तो आपको पता चलेगा कि हमारा सोलर सिस्टम तो बना ही 4.6 बिलियन ईयर्स पहले है, जबकि हमारी कायनात उससे कई पहले बनी यानी 13.8 बिलियन ईयर्स पहले। इसका मतलब ये है कि जब अल्लाह ताला कायनात की तख्लीक की बात फरमाते हैं तो ये सोलर सिस्टम उस वक्त मौजूद ही नहीं था। कोई भी ज़ीशऊर शख्स जिसके पास थोड़ा फ़हम हो, अक्ल हो, उसके लिए ये वाज़ेह है कि अल्लाह ताला अय्याम के हवाले से हमारे रोज़मर्रा के 24 घंटों की बात नहीं कर रहे, बल्कि कुछ और अय्याम की बात हो रही है। ये समझने के लिए आपको क्लासिकल अरबिक की बुनियाद पर लफ्ज़ योम या अय्याम का जायज़ा लेना ज़रूरी है। क्लासिकल अरबिक में ये लफ्ज़ सिर्फ 24 घंटे के दिन के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ, बल्कि मुख्तलिफ मराहिल, स्टेजेस, सिग्निफिकेंट इवेंट्स या फेजेस के लिए भी इस्तेमाल होता है। लिहाजा वैसे साहब, आपका असल सवाल ये होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने 6 स्टेजेस का जिक्र क्यों किया? 6000 का, 6 लाख का क्यों जिक्र नहीं किया? इससे क्या मुराद है? ये एक मंतकी और मुनासिब सवाल है, और इसका मैं आपको जवाब देता हूँ पर साइंस की पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आपने साइंस को ही बुनियाद बना लिया है। तो मैं सवाल जवाब भी साइंस के ज़ाविये से देना चाहूँगा। आजकल जब हम स्पेस के बारे में बात करते हैं तो ज़्यादातर नासा की मालूमात को क्रेडिबल समझा जाता है। पर अगर आप नासा की वेबसाइट पर जाएं और यूनिवर्स हिस्ट्री का जो पेज है उसे पढ़ें तो आप हैरान रह जाएंगे कि उन्होंने भी यूनिवर्स की क्रिएशन को 6 स्टेजेस में बयान किया है कुरान करीम की तरह। सबसे पहले कॉस्मिक इन्फ्लेशन, फिर न्यूक्लियोसिंथेसिस, फिर रिकम्बिनेशन, फिर फोर्थ है डार्क एजेस, फर्स्ट स्टार्स और 6th है रीआयोनाइजेशन। ये 6 स्टेजेस नासा के मुताबिक बनाए गए हैं। आप खुद कहते हैं कि साइंस 10⁻⁻43 सेकंड से पहले जो ज़र्रा था उसके बारे में कुछ नहीं जानती। वो कहाँ से आया, कैसे आया, कुछ नहीं जानती। साइंस के पास उसका कोई जवाब नहीं कि वो आया कहाँ से। कुरान करीम उस ज़र्रे के बारे में कहता है जिससे पूरी कायनात बनी कि उसे हमने कुन फ़यकुन से पैदा किया। लेकिन उसके बाद अब तक की कायनात तक कुरान करीम कहता है उस ज़र्रे से इस आज तक की कायनात तक 6 स्टेजेस लगे। हैरतअंगेज़ तौर पर नासा भी ये तस्लीम करती है कि इस इब्तदाई ज़र्रे से यूनिवर्स तक 6 स्टेजेस हैं। अगर आपका दावा है कि आपके लिए मज़हब साइंस है, आप उसी को समझते हैं, तो मैं आपको इन 6 मराहिल को बड़े आसान अल्फाज में समझा देता हूँ। इनकी सिग्निफिकेंस भी आपको समझा देता हूँ। फर्स्ट स्टेज जो है उसे कॉस्मिक इन्फ्लेशन कहते हैं। सबसे पहले आप ये समझ लें कि यूनिवर्स की शुरुआत होते ही एक अजीब सा लम्हा आया। कायनात एक छोटे से नुक्ते, एक छोटे से डेंस ज़र्रे जैसी थी और अचानक इतनी तेज़ी से फैल गई, बहुत बड़ी हो गई। इस तेज़ फैलाव को कॉस्मिक इन्फ्लेशन कहते हैं। ये इतना जल्दी हुआ कि हम इस रफ्तार को आज की किसी चीज़ से मिला ही नहीं सकते। बस इतना समझ लें कि एक लम्हे में कायनात बहुत बड़ी हो गई, कॉस्मिक इन्फ्लेशन। सेकंड स्टेज आया न्यूक्लियोसिंथेसिस। इन्फ्लेशन के फ़ौरन बाद ये यूनिवर्स ऐसी थी जैसे एक जलती हुई बत्ती, बहुत गर्म,
ہر طرف بہت زیادہ گرمی، روشنی اور چھوٹے چھوٹے پارٹیکلز گھوم رہے تھے۔ جیسے جیسے گرمی کم ہوئی، ان پارٹیکلز نے مل کر سب سے پہلے ہائیڈروجن اور ہیلیم کے نیوکلیائی بنائے۔ اس مرحلے کو نیوکلیو سینتھس کہتے ہیں۔ نیوکلیو سینتھسس، سمجھ لیں کہ یونیورس نے اپنے پہلے سادہ انگریڈینٹس یا اجزاء بنا لیے تھے، بالکل ویسے ہی جیسے آپ کچن میں کچھ پکائیں اور اس کے لیے انگریڈینٹس تیار کر کے رکھ لیں اور ابھی کھانا نہ بنایا ہو، ایسے ہی اس کا مطلب تھا کہ نیوکلیس یا نیوکلیائی بن گیا تھا۔ لیکن ایٹم بنانے کے لیے آپ کو الیکٹران کی بھی ضرورت ہے، اس کے ساتھ الیکٹران کو بھی جوڑنے کی ضرورت ہے، اور وہ آیا تھرڈ سٹیج میں، جسے ہم کہتے ہیں ریکمبینیشن۔ تھرڈ سٹیج ریکمبینیشن، 3,80,000 سال گزرے تو یونیورس کافی ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ اب الیکٹرانز جو پہلے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے، انہوں نے نیوکلیائی کے ساتھ جڑ کر پورے ایٹمز بنا لیے، اور جیسے ہی ایٹمز بنے، یونیورس کی دھن چھٹ گئی، روشنی پہلی بار سیدھے سفر کرنے لگی۔ اسی روشنی کی جھلک آج بھی ہمارے پاس ہے، اسی سے ہم کائنات کی ایج کیلکولیٹ کرتے ہیں، اسے کہتے ہیں کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن، CMBR۔ یہ اسے ایسے لے لیں جیسے کائنات کی بچپن کی کوئی تصویر۔ پھر آیا فورتھ سٹیج، جسے کہتے ہیں ڈارک ایجز۔ ایک بار پھر اندھیرا پھیل گیا۔ ایسے سوچیں کہ یونیورس بالکل خالی حال جیسا ہے، ایٹمز ہیں، پارٹیکلز ہیں، لیکن کوئی بلب، کوئی ٹیوب لائٹ موجود نہیں، یعنی کوئی سٹار ہی نہیں۔ یہ دور ڈارک ایجز کہلاتا ہے۔ کائنات میں ہر چیز ہے مگر روشنی پیدا کرنے والی کوئی چیز نہیں، اس لیے مکمل اندھیرا تھا۔ اور پھر آیا ففتھ سٹیج۔ ففتھ سٹیج ہے دا فرسٹ سٹارز، یعنی پہلے سٹارز۔ ایک وقت آیا جب گیس کے کچھ ٹکڑے گریوٹی کی وجہ سے اکٹھے ہونے لگے، جتنا زیادہ جمع ہوتے گئے اتنے زیادہ گرم اور دباؤ والے بنتے گئے، پھر اچانک وہ روشن ہو گئے، یوں پہلا سٹار وجود میں آیا۔ یہ ستارے بہت بڑے اور طاقتور تھے، انہی کے گروپ سے پہلی گیلیکسیز بنی۔ اس کے بعد یونیورس میں روشنی کی دعوت شروع ہو گئی، ستارے بن گئے۔ لیکن ہمارے پلانٹس وہ کیسے بنے جس پہ ہم رہتے ہیں؟ اس کی ابتدا ففتھ سٹیج میں ہوئی، لیکن وہ بنے سکس سٹیج میں، جسے کہتے ہیں ری آیونائزیشن۔ ان نئے ستاروں کی روشنی اتنی تیز تھی کہ اس نے ارد گرد موجود جو ہائیڈروجن ایٹمز تھے اس کو دوبارہ توڑ دیا اور ان کی آیونائزیشن کی۔ اسی لیے اس دور کو ری آیونائزیشن کہتے ہیں، یعنی یونیورس کی پرانی دھن پوری طرح صاف ہو گئی۔ اب روشنی کھربوں میل تک آسانی سے سفر کر سکتی تھی۔ نئے سٹارز بنتے تھے، کچھ عرصہ چمکتے تھے، پھر پھٹ جاتے تھے، اور اس کے پھٹنے سے فلا اقسم و بمواقع النجوم، جب یہ پھٹتے تھے تو جو کیمیکل ایلیمنٹس ہیں سارے آپ کے پیریوڈک ٹیبل میں، وہ تمام ایلیمنٹس بن جاتے تھے، اور اسی ایلیمنٹس سے مل کر گریوٹی اسے پریس کر کے ہمارے پلانٹس بنے، اور بعد میں اس پر زندگی شروع ہوئی، اور یہی ملتے گئے اور گلیکسیز بناتے گئے اور نئی شکلیں بنتی گئی، اور کروڑوں سال بعد ہمارا سولر سسٹم بنا۔ آج بھی یونیورس پھیل رہا ہے، وَإِنَّهُ لَمُوسِعُونَ، بلکہ پہلے سے زیادہ تیزی سے۔ یہ ہیں 6 سٹیجز۔ ہاں، کچھ ماڈلز ہیں جو انہیں مختلف مراحل کی وضاحت کرتے ہیں، جیسے SMC، لیکن یہ تکنیکی اور پیچیدہ وجوہات کی بنا پر ہے۔ آپ یاد رکھیے گا، جب بھی اور جہاں بھی اکیڈیمک مقاصد کے لیے، جیسے ہارورڈ اسمتھسونین انسٹیٹیوٹ کو لے لیں یا کسی اور تحقیقاتی یا تعلیمی ادارے میں، یہ سٹیجز جب بھی لوگوں کو سمجھانے اور سکھانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں تو وہ انہیں 6 سٹیجز، ایگزیکٹلی 6 سٹیجز میں بیان کرتے ہیں۔ جیسے قرآن کریم نے ہم لوگوں کو 1400 سال پہلے ہنٹ دیا، سمجھایا، 6 سٹیجز 6 ایام۔ تو 1400 سال پرانی ایک کتاب نے وہ حقیقت بیان کی جو سائنس نے صدیوں کی تحقیق اور اربوں ڈالر کے بعد دریافت کی۔ اور اقبال صاحب، کیا آپ اب بھی یقین نہیں کریں گے؟ جب قرآن اور سائنس ایک ہی بات کہتی ہے تو کیا آپ دونوں کا انکار کریں گے؟ اویس صاحب، اگر آپ پھر بھی انکار کرتے ہیں تو یاد رکھیں، آپ صرف اپنے نفس اور انا کے غلام ہیں، حقیقت کے غلام نہیں۔